उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और ढेरों ढेर खुशियाँ आपको अता करे। आज के ये दो वाक़ये जो मैं आपके गोशे गुज़ार कर रहा हूँ, इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन का बटन दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँच सके। शुक्रिया। तो चलते हैं अपनी स्टोरी की जानिब। हमारा घर एक कब्रिस्तान की दीवार से टकराता है। इस कब्रिस्तान से बहुत से ऐसे वाक़यात जो हमारी आंखों के सामने गुजरे हैं। हमारा पूरा गांव इसका जीता जागता सबूत है। इन्हीं वाक़यात से आपके साथ एक वाक़या पेश करता हूँ जो हकीकत में दिल दहला देने वाला वाक़या है और ये वाक़या मेरे साथ गुज़रा है। मेरा नाम उमैर है। मेरा ताल्लुक़ गुजरात के एक देहात चंडाला से है जो कि बहुत कम आबादी से आबाद था। 1990 से लेकर आज तक एक गांव ही है। जब से होश संभाला इसे एक गांव की शक्ल ही देखता आ रहा हूँ। ये वाक़या आज से 15 साल पहले का है। हमारा घर कब्रिस्तान के बिल्कुल दीवार के साथ दीवार है। सर्दियों के दिन थे। गांव में सर्दी का आपको तो पता होगा, क्योंकि खुले इलाके की वजह से सर्दी की कोई हद नहीं थी। गांव में सब रात ढलते ही अपने अपने घरों में होते थे। एक दिन रात के 1 बजे का टाइम था। किसी के रोने की आवाज़ें आने लगी जो बहुत सिसकियों से रो रहा था। मैं एकदम से उठ बैठा और बाहर जाके देखने लगा कि इतनी रात को कौन है जो रो रहा है। बाहर निकला तो कोई नज़र न आया, लेकिन आवाज़ मुसलसल आ रही थी और आगे से आवाज़ बहुत तेज़ सुनाई दे रही थी। मैं भागकर छत पे जाके देखने लगा। ये आवाज़ कब्रिस्तान से आ रही थी। मैं अपने घर की छत से कब्रिस्तान में जाकर देखने लगा तो मुझे एक कब्र पे खड़ी एक औरत दिखाई दी। ना चाहते हुए भी मैंने ऊपर खड़े होकर ऊंची आवाज़ से पुकारा कि कौन हो तुम। इतने में रोने की आवाज़ आ रही थी वो थम गई, लेकिन जैसे मेरी नज़र इस कब्र से हटकर दूसरी जानिब पड़ी तो मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। वहाँ एक खौफनाक वजूद जो आधा कब्र में था और आधा कब्र से बाहर, इसकी आंखों से आग निकल रही थी। इसका पूरा वजूद ब्लैक था और देखते ही देखते वो काला साया ज़मीन से आसमान की तरफ बढ़ने लगा। आसमान पे जाके कहीं गायब हो गया। इतने में मेरी आवाज़ सुनकर मेरे अब्बू छत पे आ गए और कहा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने अब्बू को सब कुछ बताया और अब्बू ने मुझे डांट कर नीचे ले गए और दोबारा ऐसी आवाज़ों पे ध्यान ना देने का बोलकर सो गए। और मैं आज तक इस वाक़ये को याद करता हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आज तक सिर्फ सुना था, लेकिन जब देखा तो एक याद बनकर आज तक मेरे दिल में इसका खौफ है। तो बहुत शुक्रिया उमैर जो आपने ये वाक़या हमारे साथ शेयर किया। तो ये दूसरा वाक़या हमारे साथ शेयर करते हैं अदील। तो वेलकम अदील हमारे चैनल पे खुश आमदीद। तो सुनते हैं अदील की ज़ुबानी। मेरा नाम अदील है और मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा भयानक वाक़या हुआ जो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। एक्चुअली मैं अपने पेरेंट्स का इकलौती औलाद हूँ। शुरू से ही मुझे बाहर जाने का बहुत शौक़ था। अकेला था तो पेरेंट्स ने भी मेरी बात मान ली और मुझे बाहर स्टडी के लिए कनाडा भेज दिया। अब मैं वहाँ पढ़ता भी था और जॉब भी करता था। इनफैक्ट काफ़ी छोटी बड़ी जॉब्स मैंने की। मेरे साथ एक्चुअली ये वाक़या तब गुज़रा जब मैं शॉप से रात 8 बजे का टाइम था।
میں گھر جا رہا تھا۔ میں ہمیشہ ٹرین پہ آتا جاتا تھا، مگر آج مجھے دیر ہونے کی وجہ سے ٹرین چھوٹ گئی، لیکن اب مجھے تھوڑا پیدل چل کر دوسری جانب سے بس پکڑنی تھی۔ اب مجھے کافی رات ہو چکی تھی۔ ونٹر میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ اندھیرا جلدی پھیلنے لگتا ہے، اور کینیڈا کا تو موسم بھی ایسا ہی ہے۔ یہ ایک شارٹ کٹ راستہ تھا۔ میں نے کرسچن گریوو یارڈ کے بیچ سے گزرنا تھا، سو وہاں اندر انٹر ہوا۔ یہاں ایک ایسا قبرستان ہے جو اپنی مثال خود ہے، ایک خوفناک دکھنے میں، لیکن میں انجان تھا اس قبرستان سے۔ آج بارش کی وجہ سے سردی میں بھی اضافہ ہوا تھا، اور اس راستے میں ایک عجیب بات یہ تھی، یہاں مجھے کوئی دور دور تک نظر نہیں آ رہا تھا۔ ابھی کچھ دیر چلا تھا، مجھے لگا کہ کوئی میرے پیچھے پیچھے بھاری قدموں سے چل رہا ہے۔ پہلے تو میں نے اپنا وہم سمجھا، لیکن جب دوبارہ مجھے کسی کے چلنے کی آواز سنائی دی، میں نے رک کے موبائل کی ٹارچ آن کر کے دیکھنے لگا۔ اچانک میری نظر جب زمین پہ پڑی تو خوف سے میرا سانس رکنے لگا۔ زمین پہ میرے علاوہ کسی اور کے قدموں کے نشان تھے، جو میرے قدموں کے بالکل برابر تھے، لیکن وہ قدم انسانی قدم سے بہت بڑے تھے، جو اس بارش سے مٹی نرم ہونے سے صاف صاف نشان دکھائی دے رہے تھے۔ اب یہ دیکھ کر میں سپیڈ سے چلنے لگا۔ چلتے چلتے جیسے میری نظر کچھ دور قبر پر پڑی تو میرے قدم وہیں رک گئے۔ ایک کالے رنگ کا آدمی میری طرف گھور رہا تھا اور اونچی اونچی ہنس رہا تھا، اور اب نہ میں پیچھے کی طرف جا سکتا تھا اور نہ آگے کی طرف بھاگ سکتا تھا۔ اس کا جسم ایسا تھا جیسے پورا جلا ہوا ہو۔ ایک دم وہ ایک درخت میں چھپ گیا، اور اس درخت کو دیکھتے ہی دیکھتے آگ لگنے لگی۔ یہ دیکھتے ہی میں نے آیت الکرسی اونچی اونچی پڑھنی شروع کر دی اور بھاگتا چلا گیا۔ جس درخت سے آگ نکل رہی تھی، اسی راستے سے گزر کر میں نے قبرستان سے باہر نکلنا تھا۔ راستہ وہی نظر آ رہا تھا مجھے۔ جیسے ہی میں آیت الکرسی پڑھتا بھاگتا گیا تو اس کی چیخوں کی آواز بے تحاشا سنائی دینے لگی۔ بھاگتا ہوا بس سٹینڈ پہ پہنچ کر میں گر پڑا۔ جب ہوش آیا تو میں کسی کے گھر لیٹا ہوا تھا، جو بس سٹینڈ کے بالکل پاس تھا۔ اس آدمی نے مجھے پوچھا، تمہیں کیا ہوا تھا؟ میں نے ان کو اپنی ساری بات بتائی، اور اس آدمی نے مجھے کہا، تم کو اس قبرستان رات کو نہیں جانا چاہیے تھا۔ اس قبرستان میں تو دن کے وقت بہت واقعات ہوئے ہیں، تو تم اس قبرستان میں رات کو گئے تھے۔ میں نے ان سے کہا، میں نیا ہوں، مجھے کچھ علم نہیں تھا اس جگہ کا۔ پھر اس آدمی نے مجھے اپنی گاڑی میں بٹھا کر گھر چھوڑا، اور اس دن سے مجھے بہت تیز بخار تھا۔ اس بخار کی وجہ سے نہ میں کالج جا پا رہا تھا اور نہ ہی میں جاب پہ جا رہا تھا۔ دوبارہ اس قبرستان سے گزرنا تو بہت دور کی بات، میں کبھی اس کے پاس سے بھی نہیں گزرا۔ اس واقعے کو 8 سال گزر چکے ہیں، لیکن جب بھی یہ واقعہ مجھے یاد آتا ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو یہ واقعہ پسند آئے ہوں گے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔